नाज़रीन कराम अस्सलाम वालेकुम। बाज़ औक़ात लोग अपने बड़े बड़े दुख छोटी छोटी बातों के बहाने रो कर बहा देते हैं और देखने वाले कहते हैं पागल, भला इतनी छोटी सी बात पर कौन रोता है। ज़रूरत से ज़्यादा हर चीज़ नुकसानदेह और जानलेवा होती है, चाहे खलूस हो, वफ़ा हो, एतमाद हो, उम्मीद हो या मोहब्बत। औरत को दुनिया के कोई काम नहीं थका सकते, लेकिन अगर रवैयों में कड़वाहट आ जाए तो मजबूत से मजबूत औरत भी थक कर हार जाती है। लोगों के हिस्से की खुशी पर हसद मत किया करो, क्योंकि आपने उनके हिस्से का गम भी तो नहीं देखा। लोग कीचड़ से बचकर चलते हैं ताकि कपड़े ख़राब ना हो जाएं, और कीचड़ को ये गुमान होने लगता है कि लोग उससे डरते हैं। हमारे इर्द गिर्द भी कुछ इंसान इसी गरूर में रहते हैं। दुनिया में सबसे ज़्यादा नफ़रतों का सामना सच बोलने वाले को करना पड़ता है। अगर आप सुकून से रह रहे हैं तो अपने रिश्तेदारों को मत बताएं, ताकि आप सुकून से रहते रहें। अगर इंसान की अज़ियतें और तकालीफ उसके माथे पर लिखी होती तो जिनसे आप हसद करते हैं उन पर आपको रहम आता। और इंसान को जब कोई तकलीफ़ पहुंचती है तो वो खड़े और बैठे और लेटे हम को पुकारता है। फिर जब हम उससे उसकी तकलीफ़ को दूर कर देते हैं तो वो ऐसा हो जाता है गोया उसने कभी अपने किसी बुरे वक्त पर हमको पुकारा ही ना था। इसी तरह हद से गुज़र जाने वालों के लिए उनके अमाल खुशनुमा बना दिए गए हैं। सूरह यूनुस। दुनिया में सबसे सस्ता तरीन खिलौना इंसान का दिल है, जिससे खेलने के बाद तोड़ दिया जाता है। दुनिया में एक अजीब निज़ाम चल रहा है और जिनको देखो वो जल रहा है। अगर इंसान पढ़ा लिखा ना हो तो उसकी जहालत और बुराइयां मुस्तकबिल में उसे कहीं ज़्यादा महंगी पड़ती हैं, जितना उसकी तालीम पर खर्च हो सकता था। सबको छोड़ देना, लेकिन अल्लाह पाक को ना छोड़ना, क्योंकि जब सारी दुनिया मुंह फेर लेती है तो इस वक्त भी अल्लाह पाक ही आपके साथ होता है। बचपन से ही सिखाया जाता है कि अल्लाह पाक से डरो, लेकिन ये गलत है। अल्लाह पाक से इतनी मोहब्बत करो कि उसकी नाराज़गी से डरो। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया, बच्चे को जब कोई तकलीफ़ या बीमारी आती है तो अल्लाह पाक उस बच्चे की बीमारी के बदले बच्चे की माँ के गुनाह माफ़ फरमाते हैं। जब तुम्हारा दिल थक जाए तो जान लो कि आसमान से तुम्हारी मदद के लिए कबूलियत का अब कोई ना कोई दरवाज़ा खुलने लगा है। गुनाह एक ऐसा जिल्लत का घर है जो अपने रहने वाले को किसी भी आफत से नहीं बचाता, और जो इसमें पनाह लेता है उसकी हिफाजत नहीं करता। दुश्मन के हुस्ने सलूक पर मगरूर ना हो, क्योंकि उसकी मिसाल ऐसे है जैसे पानी को आग से कितना ही गर्म किया जाए मगर फिर भी उसको बुझाने के लिए ही काफ़ी है। आजकल अक्सर लोग बेटी की शादी के लिए भीख मांगते हैं, जिसका मकसद हमारे यहाँ राइज रस्मों का पूरा करना होता है। हालांकि वो रस्में बिल्कुल शरई ज़रूरत के तहत नहीं होती, तो उनके लिए मांगना जायज़ नहीं हो सकता। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दीन देखो, इखलाक देखो और रिश्ता कर दो। अगर बच्ची अपनी पसंद का इजहार कर दे तो उसे नाफरमानी ना समझो, और अगर बच्ची अपनी पसंद का इजहार करे, मेरी यहाँ शादी करो, तो उसे बेकदर और बेहया ना समझो। किसी की बेटी पर उंगली उठाने से अच्छा है अपनी बेटी के नसीब से डर जा। बेशक जो तुम करते हो वही पाते हो। बाप से बेधड़क बोलने वाली बेटी जब किसी नाम से जुड़ती है तो फिर सोच समझ कर बोला करती है।
بیٹیاں ماں باپ کی شان ہوتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہر بہن بیٹی کے نصیب اچھے کرے، آمین۔ ایک بیٹی کے لیے بہت فخر کا مقام ہوتا ہے جب کوئی کہتا ہے کہ یہ تو بالکل اپنے باپ پر گئی ہے۔ اوروں کے لیے جیتے تھے تو کسی کو شکایت نہ تھی، تھوڑا سا اپنے لیے کیا سوچ لیا، زمانے کے لیے خود غرض ہو گئے۔ ایک نسل کی جہالت دوسری نسل کی روایت اور پھر تیسری نسل کا عقیدہ بن جاتی ہے۔ تہذیب سکھاتی ہے جینے کا سلیقہ، تعلیم سے جاہل کی جہالت نہیں جاتی۔ اگر تم اپنے علم پر مغرور ہو تو جہالت کے لیے یہی کافی ہے۔ کتابوں کے علاوہ جو چیز سبق دیتی ہے وہ زندگی ہے۔ اپنی زندگی کو اتنا فضول مت بناؤ کہ تمہاری زندگی کے فیصلے بھی دوسرے لوگ کرنا شروع کر دیں۔ اگر کسی شخص کو خود میں کوئی عیب نظر نہ آئے تو سمجھ لیں کہ اس کی جہالت اپنی انتہا سے بھی آگے نکل چکی ہے۔ بیٹیوں کو جب رخصت کرو تو ان کو دو لوگوں سے دور رہنے کی نصیحت ضرور کیا کرو۔ وہ لوگ جنہیں سسرال والے ناپسند کرتے ہوں ان سے میل جول نہ رکھیں۔ دوسری وہ عورتیں جو دوسروں کے گھروں میں تانک جھانک کرتی ہوں اور دوسروں کی غیبت کرتی ہوں ان سے بھی دور رہیں۔ لفظ آپ اور تم دونوں کا مطلب ایک ہی ہوتا ہے، پر اس سے بولنے والے کی تربیت کا پتہ چلتا ہے۔ سوچ سمجھ کر بولا کرو کیونکہ الفاظ انسان کی نسلوں کا تعارف کروا دیتے ہیں۔ پوچھا گیا غرور کیا ہے تو جواب ملا کہ خاک سے بنائے گئے انسان کا اپنی اوقات بھول جانا غرور ہے۔ جس کنویں سے لوگ پانی پیتے رہیں وہ کبھی نہیں سوکھتا، لوگ پانی پینا چھوڑ دیں تو کنویں سوکھ جاتے ہیں۔ یہ قدرت کا قانون ہے، یہ بڑے راز کی بات ہے۔ آپ کسی کے لیے کچھ بھی کر لو، جتنا مرضی کر لو، کچھ لوگوں کے شکوے شکایتیں ختم نہیں ہوں گے، کیونکہ ہم جس معاشرے میں رہتے ہیں وہاں اگر سونے کی پلیٹ میں بھی کچھ دیا جائے تو چمچہ نہ ہونے کا شکوہ بہرحال رہتا ہے۔ کسی نے پوچھا کہ تم اکیلے کیوں ہو؟ ہم نے مسکرا کر کہا کہ دوسروں کا حد سے زیادہ خیال رکھنے والے اکثر اکیلے رہ جاتے ہیں۔ اگر کبھی موقع ملے تو لوگوں پر 3 احسان ضرور کرو۔ نفع نہیں دے سکتے تو ان کا نقصان بھی مت کرو، خوش نہیں رکھ سکتے تو انہیں رنجیدہ بھی مت کرو، تعریف نہیں کر سکتے تو ان کی برائی بھی مت کرو۔ سفر کرو اور کسی کو نہ بتاؤ، ایک سچی محبت کی کہانی جیو اور کسی کو نہ بتاؤ۔ خوش رہو اور کسی کو بھی نہ بتاؤ کیونکہ لوگ خوبصورت چیزوں کو برباد کر دیتے ہیں۔ آپ سے محبت کرنے والا شخص آپ کو سنے بغیر ایک دن بھی نہیں رہ سکتا۔ کوئی بھی شخص اپنی زندگی میں اتنا مصروف نہیں ہوتا کہ کچھ لمحے نہ نکال سکے، بے وقوف نہ بنیں۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے، اور اچھا سا کمنٹ کر کے اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ جزاک اللہ۔